मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिसके बारे में हर साल सिफर का महीना शुरू होते ही सोशल मीडिया, घरों और महफिलों में मुख्तलिफ बातें सुनने को मिलती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि सिफर का महीना मनहूस होता है, कुछ कहते हैं कि इस महीने में शादी नहीं करनी चाहिए, कुछ कहते हैं कि नया कारोबार शुरू करना या नया घर लेना मुनासिब नहीं, और कुछ लोग तो इतने खौफजदा होते हैं कि अगर इस महीने में कोई छोटी सी परेशानी आ जाए तो फ़ौरन कहते हैं ये सब सिफर की नहूसत की वजह से हुआ है। लेकिन सवाल यह है, क्या वाकई सिफर का महीना मनहूस है? क्या कुरान मजीद में कहीं ये बात लिखी है? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी फरमाया कि सिफर का महीना बदकिस्मती या नहवूसत का महीना है? या फिर ये सब सिर्फ वो गलत अकीदे हैं जो ज़माने जाहिलियत से लोगों में चले आ रहे हैं? अगर आप भी इस हकीकत को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आज हम सिर्फ कुरान करीम और सही अहादीस की रोशनी में इस मौज़ू को समझेंगे। मेरे अजीज़ दोस्तों, इस्लाम वो दीन है जो इंसान को वहम, बदशगुनी और बेबुनियाद अकायद से निकालकर अल्लाह ताला पर कामिल भरोसा करना सिखाता है। 1. मुसलमान का अकीदा ये होना चाहिए कि नफ़ा और नुकसान सिर्फ अल्लाह ताला के इख्तियार में है। कोई महीना, कोई दिन या कोई तारीख खुद से ना फ़ायदा पहुंचा सकती है और ना नुकसान। इसीलिए ज़रूरी है कि हम हर बात को कुरान और सुन्नत की रोशनी में परखें, ना कि सुन्नी सुनाई बातों या माशरे में मशहूर रस्मों की बुनियाद पर। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सफ़र के महीने की हकीकत क्या है, लोग इसे मनहूस क्यों समझते हैं, कुरान और हदीस इस बारे में क्या फरमाते हैं, और एक मुसलमान को सफ़र के महीने में क्या अकीदा रखना चाहिए। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर इस सफ़र का आगाज़ करते हैं, और सबसे पहले ये जानते हैं कि ज़माना जाहिलियत में सफ़र के महीने के बारे में लोगों का अकीदा क्या था, और इस्लाम ने इस गलत अकीदे की किस तरह इस्लाह की। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर सफ़र के महीने को मनहूस समझने का अकीदा आया कहाँ से। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें इस्लाम से पहले के ज़माने यानी ज़माने जाहिलियत की तरफ जाना होगा। इस्लाम से पहले अरब माशरे में बहुत सी ऐसी रस्में और अकीदे राइज थे जिनकी कोई हकीकत नहीं थी। लोग किस्मत, सितारों, परिंदों की उड़ान, मखसूस दिनों और महीनों को अपनी खुशकिस्मती या बदकिस्मती की वजह समझते थे। इन्हीं गलत अकीदों में से एक ये भी था कि सफ़र का महीना मनहूस है। वो समझते थे कि अगर इस महीने में सफ़र किया जाए, तिजारत शुरू की जाए, निकाह किया जाए या कोई नया काम किया जाए तो नुकसान होगा, मुसीबत आएगी या नाकामी मिलेगी। लेकिन ज़रा गौर कीजिए, अगर कोई महीना खुद ही नफ़ा या नुकसान पहुंचा सकता तो फिर अल्लाह ताला की कुदरत और इख्तियार का क्या मतलब रह जाता। इस्लाम आया तो इसने इंसान को हर किस्म के वहम, बदशगुनी और झूठे अकीदों से आज़ाद किया। इस्लाम ने ये तालीम दी कि कायनात में हर चीज़ अल्लाह ताला के हुक्म से होती है। ना कोई दिन मनहूस है, ना कोई महीना, ना कोई तारीख़। हर चीज़ अल्लाह की मशीयत के ताबे है। कुरान करीम बार बार हमें ये सबक देता है कि हर नफ़ा और नुकसान का मालिक सिर्फ अल्लाह है। इसलिए एक मुसलमान का दिल किसी महीने या दिन से नहीं, बल्कि अपने रब से वाबस्ता होना चाहिए। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इन तमाम जाहिली अक़ीदों की इस्लाह फरमाई, ताकि मुसलमानों का ईमान सिर्फ अल्लाह पर मजबूत हो। ये बात याद रखें कि अगर हम किसी महीने को खुद से मनहूस समझने लगें तो आहिस्ता आहिस्ता हमारा एतमाद अल्लाह ताला की बजाय इन बेबुनियाद तसव्वुरात पर होने लगता है, और यही चीज़ इस्लाम ख़त्म करना चाहता है। मेरे अजीज़ दोस्तों, आज भी बहुत से लोग अनजाने में इन्हीं पुराने जाहिली अक़ीदों को मुख्तलिफ़ शक्लों में मानते हैं, कभी सफ़र के नाम पर, कभी किसी तारीख़ के नाम पर, और कभी किसी दिन के नाम पर। लेकिन एक सच्चा मुसलमान वही है जो हर मामले में कुरान और सुन्नत की तरफ रजू करे, ना कि मुआशरे में मशहूर बातों की तरफ। असल सवाल ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सफ़र के महीने के बारे में क्या फ़रमाया। क्या वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मनहूस करार दिया, या हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, अब हम इस वीडियो के सबसे अहम हिस्से में दाखिल होते हैं। अब सवाल ये है कि क्या कुरान मजीद या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिफर के महीने को मनहूस करार दिया है? इसका जवाब है नहीं।
कुरान मजीद में कहीं भी ये नहीं फरमाया गया कि सिफर का महीना मनहूस है या इसमें शादी, कारोबार, सफ़र या कोई नेक काम करना मना है, बल्कि कुरान हमें ये सिखाता है कि पूरी कायनात का निज़ाम सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म से चलता है। खुशी हो या गम, आसानी हो या आजमाइश, सब कुछ अल्लाह की मशीयत से होता है। और इस मसले पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक निहायत अहम हदीस मौजूद है। हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई चीज़ अपनी ज़ात में मुतअद्दी असरअंदाज नहीं, बदशगुनी की कोई हकीकत नहीं, अल्लाह के बारे में जाहिली अकीदा दुरुस्त नहीं, और सिफर को मनहूस समझना भी दुरुस्त नहीं। इल्माए कराम ने इस हदीस की तशरीह करते हुए बयान किया है कि वला सिफर से मुराद जाहिलियत के इस बातिल अकीदे की नफ़ी है जिसमें लोग सिफर के महीने को मनहूस समझते थे। यानी इस्लाम ने वाज़िह कर दिया कि किसी महीने में अपनी ज़ात का कोई नहूसत या बदशगुनी नहीं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ज़रा सोचिए, अगर सिफर वाकई मनहूस होता तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को इससे ख़बरदार ना करते? अगर इस महीने में शादी या कारोबार मना होता तो क्या कुरान या हदीस में इसका वाज़ेह हुक्म ना होता? लेकिन ऐसा कोई हुक्म मौजूद नहीं है। इसीलिए एक मोमिन का ईमान ये होना चाहिए कि कोई महीना, दिन या तारीख़ खुद से नफ़ा या नुकसान नहीं पहुंचा सकती। नफ़ा और नुकसान सिर्फ अल्लाह ताला के इख्तियार में है। अलबत्ता एक बात ज़रूर याद रखें, इस्लाम ये नहीं कहता कि इंसान आजमाइशों से नहीं गुजरेगा। मुसीबतें हर महीने आ सकती हैं, खुशियाँ भी हर महीने आ सकती हैं। इनका ताल्लुक़ किसी महीने की नहूसत से नहीं बल्कि अल्लाह ताला की हिकमत और तकदीर से है। लिहाजा अगर सिफर के महीने में कोई मुश्किल पेश आ जाए तो उसे इस महीने की नहूसत ना समझें, बल्कि सब्र करें, दुआ करें और अल्लाह ताला पर भरोसा रखें। मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, अब आइए इन बातों की तरफ जो आज भी हमारे माशरे में आम है। बहुत से लोग शायद नेक नियति से ऐसा करते हैं, लेकिन एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो हर अक़ीदे और अमल को कुरान और सुन्नत की रोशनी में परखे। सबसे पहली गलत फहमी यह है कि सफ़र के महीने में शादी नहीं करनी चाहिए। हालांकि इस्लाम में ऐसी कोई ममानियत मौजूद नहीं। अगर कोई निकाह शरई उसूलों के मुताबिक है तो वो साल के किसी भी महीने में किया जा सकता है। किसी महीने को नहूसत की वजह से छोड़ देना दुरुस्त अक़ीदा नहीं। दूसरी बात, कुछ लोग कहते हैं कि सफ़र में नया कारोबार, नया घर या कोई नया काम शुरू ना करो वरना नुकसान होगा। सोचने की बात यह है कि अगर हर कामयाबी और नाकामी का ताल्लुक़ किसी महीने से होता तो फिर मेहनत, दुआ और अल्लाह पर भरोसे की क्या हैसियत रह जाती। इस्लाम हमें सिखाता है कि काम शुरू करते वक्त इस्तिखारा करे, दुआ करे और अल्लाह पर तवक्कुल करे, ना कि किसी महीने से डरे। तीसरी गलत रस्म यह है कि बाज़ लोग सफ़र के महीने में ख़ास किस्म के वज़ाइफ या रसूमात को इस नीयत से ज़रूरी समझ लेते हैं कि इससे नहूसत टल जाएगी। अगर कोई दुआ या जिक्र कुरान और सन्नत से साबित हो तो वो हर वक्त पढ़ा जा सकता है, लेकिन किसी ऐसे अमल को सिर्फ सिफर के महीने के साथ खास कर देना जबकि उसकी कोई शरई दलील ना हो, दरस्त नहीं। मेरे अजीज दोस्तों, एक मोमिन का दिल सिर्फ अल्लाह ताला से वाबस्ता होता है जब बंदा यह यकीन रखता है कि नफ़ा व नुकसान, इज्जत व ज़ल्लत, सेहत व बीमारी, खुशी व गम सब कुछ अल्लाह ताला के अख्तियार में है, तो फिर उसके दिल में किसी महीने, दिन या तारीख का खौफ बाकी नहीं रहता। इसीलिए हमें चाहिए कि हम अपने घरों में भी ये सही बात पहुंचाएं। अगर कोई बुजुर्ग, दोस्त या रिश्तेदार सफ़र की नहस्त का जिक्र करे तो अदब और हिकमत के साथ इसे कुरान व सन्नत की सही तालीम बताएं ताकि माशरे से ये गलत फहमियाँ ख़त्म हों। याद रखिए, इस्लाम आसानी, यकीन और अल्लाह पर कामिल भरोसे का दीन है। वहम, बजगौनी और बेबुनियाद अक़ीदे एक मुसलमान की शान नहीं। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, अब जब हम ये जान चुके हैं कि सिफर का महीना अपनी ज़ात में मनहूस नहीं और इस्लाम ने इस कस्म के वहम और बदशगुनी की नफ़ी की है, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर एक मुसलमान को सिफर के महीने में क्या करना चाहिए। इसका जवाब बहुत खूबसूरत और ईमान अफरोज़ है। एक सच्चे मुसलमान के लिए सिफर का महीना भी अल्लाह ताला के पैदा किए हुए दूसरे महीनों की तरह एक आम महीना है।
اس لیے اس مہینے میں بھی وہی اعمال کرنے چاہیے جو پورا سال اللہ تعالی کو پسند ہیں۔ سب سے پہلی چیز نماز کی پابندی ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری زندگی میں برکت عطا فرمائے، ہمیں ہر قسم کی پریشانیوں سے محفوظ رکھے اور ہمارے دلوں کو سکون عطا کرے، تو ہمیں 5 وقت کی نماز کی حفاظت کرنی ہوگی، کیونکہ بندے اور اللہ کے درمیان سب سے مضبوط تعلق نماز ہے۔ دوسری چیز قرآن کریم کی تلاوت ہے۔ روزانہ کچھ وقت اللہ تعالی کے کلام کے لیے ضرور نکالیں۔ قرآن صرف پڑھنے کی کتاب نہیں، بلکہ ہدایت، رحمت اور دلوں کے سکون کا ذریعہ ہے۔ تیسری چیز کثرت سے دعا اور استغفار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ تعالی سے دعا مانگتے اور استغفار کرتے تھے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہر حال میں اللہ تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اپنی مشکلات کے حل کی دعا کریں اور اسی پر بھروسہ رکھیں۔ چوتھی چیز درودی پاک کی کثرت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا بہت بڑی عبادت ہے۔ درود پڑھنے سے دل میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑھتی ہے اور اللہ تعالی کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ پانچویں چیز صدقہ اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک ہے۔ اگر اللہ تعالی نے ہمیں استطاعت دی ہے تو اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ کریں، کسی ضرورت مند کی مدد کریں، اپنے والدین، رشتہ داروں اور پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ یہ اعمال ہر مہینے میں پسندیدہ ہیں، صرف صفر میں نہیں۔ میرے عزیز دوستو، یاد رکھیں، مسلمان کا اصل سہارا اللہ تعالی پر توکل ہے۔ اگر کسی کے دل میں صفر کے مہینے کا خوف آ جائے تو فوراً اپنے دل کو یہ یاد دلائیں کہ میرے رب کی اجازت کے بغیر کوئی چیز مجھے فائدہ یا نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ جب بندہ اللہ تعالی پر مکمل بھروسہ کرتا ہے تو اس کے دل سے ہر قسم کا وہم، ڈر اور بدشگونی ختم ہو جاتی ہے اور اس کی جگہ اطمینان اور یقین پیدا ہو جاتا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اب تک ہم نے جان لیا کہ صفر کا مہینہ منحوس نہیں اور اسلام نے ہر قسم کی بدشگونی اور بے بنیاد عقیدوں کی نفی کی ہے۔ لیکن ایک سوال اب بھی باقی ہے۔ اگر کوئی شخص صفر کے مہینے سے ڈرتا رہے، ہر چھوٹی بڑی پریشانی کو اسی مہینے سے جوڑ دے، تو اس کے ایمان اور زندگی پر کیا اثر پڑتا ہے؟ ذرا غور کیجئے۔ جب انسان کسی مہینے، دن یا تاریخ کو منحوس سمجھنے لگتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کا دل اللہ تعالی پر مکمل بھروسہ کرنے کے بجائے ان چیزوں سے خوف کھانے لگتا ہے۔ یہی وہ کیفیت ہے جس سے اسلام ہمیں بچانا چاہتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو سکھایا کہ مومن ہر حال میں اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہے۔ اگر کوئی مصیبت آ جائے تو وہ صبر کرتا ہے، اگر کوئی خوشی ملے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ یہی ایک مومن کی پہچان ہے۔ میرے عزیز دوستو، ذرا اپنی زندگی پر نظر ڈالیں۔ کیا صرف صفر کے مہینے میں مشکلات آتی ہیں؟ نہیں، کبھی محرم میں بھی آزمائش آتی ہے، کبھی رمضان میں بھی، کبھی ذو الحجہ میں بھی۔ اسی طرح خوشیاں بھی سال کے ہر مہینے میں آتی ہیں۔ اگر کسی کا کاروبار صفر میں کامیاب ہو جائے تو کیا وہ کہے گا کہ یہ مہینہ بہت مبارک تھا؟ اکثر لوگ ایسا نہیں کہتے۔ لیکن اگر کوئی نقصان ہو جائے تو فوراً مہینے کو ذمہ دار ٹھہرا دیتے ہیں۔ یہی سوچ درست نہیں۔ قرآن کریم ہمیں بار بار یاد دلاتا ہے کہ ہر آزمائش اللہ تعالی کی حکمت کے تحت آتی ہے اور ہر آسانی بھی اسی کی رحمت سے ملتی ہے۔ اس لیے جب بھی دل میں کوئی خوف آئے تو اللہ تعالی سے دعا کریں، استغفار کریں، قرآن کی تلاوت کریں اور اپنے ایمان کو مضبوط کریں۔ یاد رکھیں، شیطان ہمیشہ یہی چاہتا ہے کہ مسلمان وہم، ڈر اور بدگمانی میں مبتلا رہے، جبکہ اللہ تعالی چاہتا ہے کہ اس کا بندہ مضبوط ایمان، صبر اور توکل کے ساتھ زندگی گزارے۔ آئیے آج ہم سب ایک عہد کریں کہ آئندہ کبھی کسی مہینے، دن یا تاریخ کو منحوس نہیں سمجھیں گے، بلکہ ہر حال میں صرف اللہ تعالی پر بھروسہ کریں گے، کیونکہ وہی ہمارا محافظ، مددگار اور کارساز ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اب جب ہم اس گفتگو کے اختتام کے قریب پہنچ چکے ہیں تو آئیے چند لمحوں کے لیے رکھ کر سوچتے ہیں، آخر ہم نے آج کیا سیکھا؟ ہم نے جانا کہ صفر کا مہینہ اپنی ذات میں نہ منحوس ہے اور نہ ہی بدقسمتی کا سبب۔ یہ صرف ایک مہینہ ہے جسے اللہ تعالی نے دوسرے تمام مہینوں کی طرح پیدا فرمایا ہے۔ ہم نے یہ بھی جانا کہ زمانے جاہلیت کے لوگ صفر کو منحوس سمجھتے تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلط عقیدے کی واضح تردید فرمائی اور مسلمانوں کو یہ تعلیم دی کہ کسی دن، تاریخ یا مہینے کو خود سے نفع یا نقصان پہنچانے والا نہ سمجھا جائے۔ میرے عزیز دوستو،
سوچئے، اگر ایک مسلمان کا ایمان اللہ تعالی پر مکمل ہو تو پھر اسے کسی مہینے سے ڈرنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آئے؟ جس رب نے آسمانوں کو پیدا کیا، جس نے زمین کو بچھایا، جو ہر سانس پر قدرت رکھتا ہے، کیا وہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ اللہ تعالی قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ اور جو اللہ پر بھروسہ کرے تو وہ اس کے لیے کافی ہے۔ یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ مومن کی اصل طاقت اس کا توکل ہے، نہ کہ وہم اور بدشگونی۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، شیطان انسان کو اللہ سے دور کرنے کے لیے مختلف راستے اختیار کرتا ہے، کبھی گناہوں کے ذریعے، کبھی غرور کے ذریعے، اور کبھی بے بنیاد خوف اور وہم کے ذریعے۔ جب انسان یہ سوچنے لگتا ہے کہ فلاں مہینہ منحوس ہے، فلاں دن برا ہے یا فلاں تاریخ نقصان دے گی، تو آہستہ آہستہ اس کا دل اللہ تعالی کے بجائے ان چیزوں سے خوف کھانے لگتا ہے۔ لیکن ایک سچا مومن ہر حال میں یہ کہتا ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یعنی اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ اگر کاروبار شروع کرنا ہے تو بسم اللہ کہہ کر کریں، اگر نکاح کرنا ہے تو اللہ پر بھروسہ کر کے کریں، اگر سفر کرنا ہے تو مسنون دعائیں پڑھ کر کریں، اور اگر زندگی میں کوئی آزمائش آ جائے تو صبر کریں، دعا کریں اور یقین رکھیں کہ اللہ تعالی ہر مشکل کے بعد آسانی عطا فرماتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اگر آج کی اس گفتگو سے آپ کے دل کی کوئی غلط فہمی دور ہوئی ہے تو اس علم کو اپنے تک محدود نہ رکھیں، اپنے والدین، بہن بھائیوں، رشتہ داروں اور دوستوں تک بھی یہ بات ضرور پہنچائیں، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کسی کا عقیدہ درست ہو جائے اور یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، الحمدللہ آج ہم نے صفر کے مہینے کی حقیقت کو قرآن کریم اور صحیح احادیث کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کی۔ ہم نے جانا کہ اسلام کسی مہینے، دن یا تاریخ کو اپنی ذات میں منحوس قرار نہیں دیتا۔ نحوست کا عقیدہ زمان حد جاہلیت کی ایک غلط سوچ تھی، جس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح فرمائی۔ اس لیے اگر آئندہ کبھی کوئی آپ سے کہے کہ اس سفر میں شادی نہ کرو، کاروبار شروع نہ کرو، سفر نہ کرو، یہ مہینہ منحوس ہے، تو آپ محبت اور حکمت کے ساتھ اسے قرآن و سنت کی صحیح تعلیم بتائیں۔ یاد رکھیے، ایک مسلمان کی طاقت اس کا ایمان ہے، اس کا سہارا اللہ تعالی ہے، اس کا راستہ قرآن ہے، اور اس کا نمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ ہمیں اپنی زندگی کو وہم، بدشگونی اور بے بنیاد عقیدوں سے پاک کرنا ہوگا، کیونکہ جب بندہ صرف اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اس کے دل میں سکون پیدا ہوتا ہے، اور یہی سکون دنیا و آخرت کی کامیابی کا راستہ ہے۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کی زندگی میں کبھی کوئی آزمائش آئے تو مہینوں کو قصوروار نہ ٹھہرائیں، بلکہ اپنے رب کی طرف رجوع کریں، نماز کی پابندی کریں، قرآن کی تلاوت کریں، کثرت سے استغفار کریں، درود پاک پڑھیں، اور اللہ تعالی سے خیر اور آسانی کی دعا مانگیں۔ یہی ایک مومن کا طریقہ ہے، اور یہی اسلام کی خوبصورتی ہے۔ آئیے آخر میں دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں سے ہر قسم کے وہم، بدشگونی اور غلط عقیدے کو دور فرما۔ ہمیں قرآن و سنت کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے ایمان کو مضبوط فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو آسان فرما، ہمارے والدین، اہل خانے اور تمام مسلمانوں پر اپنی رحمت نازل فرما۔ یا اللہ، ہمیں ہر حال میں صرف تجھ پر بھروسہ کرنے والا بنا، اور ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائیاں عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ آخر میں آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ کو یہ ویڈیو فائدہ مند لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور خاندان کے افراد تک ضرور پہنچائیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی صفر کے مہینے سے متعلق غلط فہمیاں دور ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل راہ ایمان کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آئندہ بھی قرآن و سنت کی روشنی میں ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ اللہ تعالی آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، آپ کی ہر جائز دعا قبول فرمائے، اور ہمیں ہمیشہ حق بات سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔